तफसीर इसकी थोड़ी ऐसी है कि उम्र तो पहले ही मुतय्यन की जाती है, फिर वो बढ़ेगी कैसे। इसका जवाब ये है मुस्लिम बुखारी की हदीस है ये। अबू हमीद साद रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असद के कबीला में से एक शख्स को, जिसको बिन तस्बिया कहते थे, सदका वसूल करने पर मुकर्रर किया। जब वो लौट कर आया तो कहने लगा, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल है और ये मुझे तोहफे के तौर पर मिला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खड़े हुए और अल्लाह ताला की तारीफ़ की और सताइश की। फिर फरमाया, क्या हाल है इस तहसीलदार का जिसको मैंने मुकर्रर किया था? फिर वो कहता है कि ये तुम्हारा माल है और ये मुझे हदिया मिला है। वो अपने माँ बाप के घर क्यों ना बैठा रहा, फिर देखते उसको हदिया मिलता है या नहीं। यानी अगर इस वक्त भी जब सरकारी काम ना हो कोई हदिया दिया करता हो तो उसका हदिया काम के बाद भी दुरुस्त है। अगर सरकारी काम ना हो, वैसे अगर बंदा किसी काम के लिए जाए, उसे हदिया मिल जाए, वो दुरुस्त है। लेकिन अगर सरकारी काम के लिए जा रहा है, सरकारी ड्यूटी है, वहाँ कोई उसे तोहफा देता है, हदिया देता है, तो वो ठीक नहीं है। वरना ज़ाहिर है उसने हदिया दबाव से दिया है या किसी गरज से, और ऐसा हदिया लेना हराम है। कसम उसकी जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, कोई तुम में से ऐसा माल ना लेगा मगर क़यामत के दिन अपनी गर्दन पर लाद कर उसको लाएगा। ऊँट होगा तो वो बड़बड़ाता हुआ होगा, गाय होगी तो वो चिल्लाती होगी, बकरी होगी भी तो वो मैं करती होगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ उठाए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बगलों की सफ़ेदी हमको नज़र आई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अल्लाह मैंने तुम्हारा हुक्म पहुँचा दिया है। तो ये हदीस मैंने पेश की है। तो अब मैं बाकायदा वो शुरू करता हूँ जो है सूरह रूम। ये 21वें पारे में है, मक्की सूरत है, 7 आयात हैं इसकी और 6 रुकू हैं। तो शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। आयत नंबर 1, अलिफ लाम मीम।
حقیقی معنی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں۔ آیت نمبر 2، اہل روم فارس سے مغلوب ہو گئے۔ آیت نمبر 3، نزدیک کے ملک میں اور وہ اپنے مغلوب ہونے کے بعد ان قریب غالب ہو جائیں گے۔ تو تفسیر اس کی ایسی ہے کہ یہ اشارہ اس لڑائی کی طرف ہے جو اس زمانے میں روم اور ایران کے درمیان ہو رہی تھی۔ اس وقت رومی بری طرح شکست کھا گئے تھے اور کوئی خیال نہیں کر سکتا تھا کہ اب یہ پھر اٹھیں گے، مگر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یہ پیشین گوئی فرما دی کہ چند سال میں رومی پھر غالب آ جائیں گے۔ آیت نمبر 4، چند ہی سال میں یعنی 10 سال سے کم عرصہ میں اللہ ہی کا امر ہے، پہلے بھی اور بعد میں بھی، اور وہ دن ہوگا جب اللہ کی بخشی ہوئی فتح پر مسلمان خوشیاں منائیں گے۔ تفسیر، یہ ایک دوسری پیشین گوئی تھی۔ اس کے معنی لوگوں کی سمجھ میں اس وقت آئے جب جنگ بدر میں ادھر مسلمانوں کو فتح ہوئی اور روم اور ایران کی جنگ میں ادھر رومی غالب آ گئے۔ تو آگے آیت نمبر 5 ہے، اللہ کی مدد سے وہ جس کی چاہتا ہے مدد فرماتا ہے اور وہ غالب ہے، مہربان ہے۔ تو آیت نمبر 6، یہ تو اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن اکثر لوگ اس کو جانتے نہیں ہیں۔ تو آیت نمبر 7، لوگ دنیا کی ظاہری زندگی کو ہی جانتے ہیں اور آخرت سے وہ خود ہی غافل ہیں۔ تو یہ میں چیپٹر یہیں ختم کرتا ہوں، اور آپ سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو عربی زبان سکھائیں، اور یہ جو میں پیش کرتا ہوں قرآن پاک اردو زبان میں ہے، قرآن پاک کا سننا ثواب ہے، اس کو آگے شیئر کریں، جو کوئی سنے گا اس کے ثواب میں بھی آپ کا حصہ ہوگا، اور یہ آپ کو لیے بہتر ہے کہ آپ اگر آپ مناسب سمجھیں تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو پروگرام باقاعدگی سے خود ہی ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔